आदाब, ये आकाशवाणी श्रीनगर है। दोपहर के 3:50 हुए हैं। खबरों का बुलेटिन लेकर मैं सैयद तजम्मुल कादरी। पहले अहम खबरों की सुर्खियां। जम्मू कश्मीर से आज़मीन हज की रवानगी के सिलसिले का आगाज़। 3 परवाज़ों के ज़रिए 431 आज़मीन हुए आज सफ़र महमूद पर रवाना। जम्मू कश्मीर में नशा मुक्त अभियान शद्दुमत से जारी। रजौरी में निकाली गई मनशियात मुखालिफ पद यात्रा में LG की शिरकत। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने श्रीनगर में ललदत अस्पताल के तौसीब ब्लॉक पर जारी काम का लिया जायज़ा। और पार्लियामेंट का बजट इजलास गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी। अब पेश है खबरों की तफसील। जम्मू कश्मीर से ताल्लुक़ रखने वाले आज़मीन हज की बैतुल्लाह रवानगी का सिलसिला आज से शुरू हुआ। रवानगी के पहले दिन आज 3 हज परवाज़ों के ज़रिए 431 आज़मीन सफ़र महमूद पर रवाना हुए। इंतज़ामिया ने आज़मीन की रवानगी के लिए तमाम तर इंतज़ामात मुकम्मल किए हैं। श्रीनगर के ज़िला तरक्याती कमिश्नर अक्षय लाबरू ने आज सुबह हज हाउस बेमिना का दौरा करके वहाँ दस्तियाब सहूलियात का जायज़ा लिया और आज़मीन को रुखसत किया। मीडिया नुमाइंदों के साथ बात करते हुए उन्होंने कहा, हम सब लोग, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के सिविल ऑफिसर्स हों, सारे लाइन डिपार्टमेंट्स के, या हमारे डिस्ट्रिक्ट पुलिस और हमारे सिक्योरिटी के जितने भी अफसरान हैं, हम सब लोग यहाँ कुछ दिन पहले भी आए थे ये देखने के लिए कि हमारे हज साहिबानों को किसी भी तरीके की अरेंजमेंट के लिहाज से कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और हमारा भी योगदान जो है उनके पिलग्रिमेज, उनके अरेंजमेंट्स को करके हम ये इंश्योर करना चाह रहे थे कि कोई दिक्कत जो है हमारे हाजी साहिबानों को ना आए। हम शुक्रगुजार हैं हज कमेटी के सारे ऑफिसर्स के और हमारे सारे लाइन डिपार्टमेंट्स के। कुछ आज़मीन ने रवानगी से पहले आज सुबह हज हाउस बेमिना से आकाशवाणी न्यूज़ श्रीनगर के साथ बात करते हुए अपने तासुरात का यूं इजहार किया। कश्मीर के लिए खुसूसी दुआ रहेंगे कि कश्मीर को अल्लाह ताला अमन सुकून का गहवारा बनाए और हमारे हिंदुस्तान में भी शांति हो। हर कह अमीरस तो गरीबस पन यारी कर लाचारी तो परेशानी। बह शुक्र कर नबकार बह गुनाहगार बह हज कबूल बे कर साल तो आसान। अल्लाह ताला गश अमन सान कश्मीर कर नारस गुलजार। श्रीनगर के बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे पर वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने आज़मीन को रुखसत किया। इस मौके पर वज़ीर आला के मुशीर नासिर असलम वानी, इंतज़ामिया और एयरपोर्ट अथॉरिटी के हुक्काम भी मौजूद थे। जनता दल यूनाइटेड जम्मू कश्मीर के सदर GM शाहीन ने आज़मीन हज को सफ़र महमूद पर रवाना होने के लिए मुबारकबाद पेश की है। अपने एक बयान में उन्होंने आज़मीन के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार करते हुए उम्मीद जाहिर की कि उनका ये अजीम सफ़र जम्मू कश्मीर में क़याम अमन, तरक्की और खुशहाली की नवीद लेकर आएगा। जम्मू कश्मीर को मनशियात की बिद्दत से पाक करने के लिए 100 दिनों पर मुश्तमिल नशा मुक्त जम्मू कश्मीर अभियान के तहत सरगर्मियां शद्दुमत से जारी है। इंतज़ामिया ने मनशियात फरोशों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने का ऐलान किया है। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा का पैगाम। ड्रग स्मगलिंग से जुड़े तस्कर का पासपोर्ट, उसका ड्राइविंग लाइसेंस का आधार नंबर, उसके आर्म्स लाइसेंस सब कुछ निरस्त कर दिया जाएगा और अगर फरार होगा तो लुकआउट सर्कुलर जारी किया जाएगा। NDPS एक्ट के तहत उसकी चल संपत्ति भी अटैच की जाएगी, बैंक अकाउंट फ्रीज किया जाएगा और उसके खिलाफ फाइनेंशियल इन्वेस्टिगेशन भी प्रारंभ किया जाएगा। नौजवानों को इस बुरी आदत से दूर रखने के लिए दरकार इक़दाम के बारे में महकमा तालीम में एक उस्ताद सुखबीर सिंह ने आकाशवाणी न्यूज़ श्रीनगर के साथ बात करते हुए कहा, जो ये नशा है ये आज समाज में एक बिद्दत बन गई है जो हमारे पूरे समाज को खोखला कर रही है। शुरू में तो हम इसको एज ए शौक लेते हैं, लेकिन वक्त के साथ साथ ये पूरे परिवार को खराब कर देती है, पूरे माशरे को खराब कर देती है। जो बच्चे होते हैं वो हमारे कौम होते हैं, वो कौम का मुस्तकबिल होते हैं। मेरी बच्चों के साथ साथ पेरेंट्स को भी यही हदायत है कि अपने बच्चों को इस बिद्दत से दूर रखें, क्योंकि ये ना कि उनका मुस्तकबिल खराब कर देगी बल्कि पूरे माशरे को खराब कर देती है। इस दौरान लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने आज नशा मुक्त जम्मू कश्मीर अभियान के तहत रजौरी में निकाली गई एक पद यात्रा में शिरकत की। उन्होंने कहा कि इंतज़ामिया जम्मू कश्मीर में मनशियात को जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए कमर बस्ता है। उन्होंने नशा मुक्त जम्मू कश्मीर अभियान की शुरुआत के बाद मनशियात मुखालिफ कार्रवाइयों में तेज़ी लाने के लिए जम्मू कश्मीर पुलिस की सराहना की। दरियासना लेफ्टिनेंट गवर्नर ने रजौरी में शहीद ADDC डॉक्टर राजकुमार थापा की याद में कायम किए गए अजायब घर और कुतुब खाने को अवाम के नाम वक्फ किया। डॉक्टर थापा ऑपरेशन सिंदूर के दौरान पाकिस्तान की बिलाजवाब शेलिंग में शहीद हो गए थे।
نشہ مکت جموں کشمیر ابھیان کے سلسلے میں پولیس نے منشیات کے کاروبار کرنے والے افراد کے خلاف اپنی کارروائیوں میں تیزی لائی ہے۔ پولیس نے جموں صوبے کے رجوری ضلع میں NDPS کے ایک معاملے کے تحت مراد پور کے رہنے والے سوربھ کمار نامی ڈرگ سمگلر کا 43,13,000 روپے مالیت کا رہائشی مکان اٹیچ کر دیا ہے۔ پولیس نے بشنا جموں کے راکیش کمار نامی ڈرگ سمگلر کی 12 لاکھ روپے مالیت کی جائیداد بھی ضبط کی ہے۔ ریاسی میں پولیس نے کٹرا کے رہنے والے شبھم کمار نامی ڈرگ سمگلر کو گرفتار کیا ہے۔ سامبا میں کراوڑا گاؤں کے رہنے والے ساحل کمار اور وکاس کمار نامی ڈرگ سمگلروں کی گرفتاری عمل میں لائی گئی۔ ڈوڈا پولیس نے بدروا کے رہنے والے معراج الدین نامی ڈرگ سمگلر کو گرفتار کیا ہے۔ اس دوران پولیس اور سول انتظامیہ کے اہتمام سے صوبے کے مختلف اضلاع میں منشیات مخالف بیداری پروگراموں کا اہتمام بھی جاری ہے۔ وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے آج سری نگر میں للدید اسپتال کے اضافی بلاک پر جاری کام میں پیش رفت کا جائزہ لیا۔ انہوں نے کام کی رفتار اور معیار کا بھی معائنہ کیا اور دستیاب اہم سہولیات کا جائزہ لیا۔ انہوں نے عمل آوری ایجنسی کو ہدایت دی کہ پروجیکٹ کو مقررہ مدت کے اندر مکمل کیا جائے تاکہ مریضوں کے لیے سہولیات بہم رہ سکیں۔ یہ خبریں آپ آکاشوانی سری نگر سے سن رہے ہیں۔ خبریں آپ آکاشوانی کے موبائل اپلیکیشن نیوز آن AIR اور DTH پر بھی سماعت کر سکتے ہیں۔ ہمارے خبروں کے بلیٹن اور نیوز روم کے پروگراموں، ڈسٹرکٹ نیوز لیٹر، نئی منزلیں اور شہر منظر کے بارے میں آپ اپنا فیڈ بیک ہمارے ای میل ایڈریس radiokashmir@gmail.com پر بھیج سکتے ہیں۔ ہمارے علاقائی نیوز بلیٹن اور پروگرام YouTube، X اور Instagram پر بھی دستیاب ہیں۔ پارلیمنٹ کا بجٹ اجلاس غیر معینہ عرصے کے لیے ملتوی کر دیا گیا ہے۔ پارلیمانی امور کے وزیر کرن رجیجو نے بجٹ اجلاس کو کامیاب قرار دیتے ہوئے اس پر اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ اس بیچ حکمران اتحاد نے اپوزیشن جماعتوں پر خواتین کی 33% ریزرویشن ناکام بنانے کا الزام عائد کرتے ہوئے اسے ملک کی خواتین کے ساتھ ایک بہت بڑا دھوکہ قرار دیا ہے۔ پارلیمانی امور کے وزیر نے کہا ہے کہ ریزرویشن کو ناکام بنانے کا یہ داغ کانگریس کے دامن سے کبھی نہیں دھلے گا۔ خواتین اور بچوں کی بہبود سے متعلق مرکزی وزیر انپورنا دیوی نے بل پاس نہ ہونے پر کانگریس کی نکتہ چینی کرتے ہوئے کہا، اس میں صاف دکھ رہا ہے کہ کانگریس مہیلا بیروधी ہے اور کانگریس نے بہت ہی غلط کیا ہے۔ آج مہیلائیں، پورے ہندوستان کی مہیلائیں، کروڑوں بہنیں بہت امید بھری نگاہوں سے دیکھ رہی تھی، تو ان کا ادھیکار 2029 میں ان کو آنے سے روکا ہے، تو نشچت روپ سے ان کا بھی پورا راستہ صاف ہوگا۔ اور آپ دیکھیں گے کہ جس طرح سے انہوں نے ویروଧ کیا ہے، آنے والے سمے میں مہیلائیں کہیں کا ان کو نہیں چھوڑیں گی۔ بی جے پی کی رکن پارلیمان بانسری سوراج نے کہا ہے کہ کانگریس اور حزب اختلاف کی دوسری جماعتوں نے ملک کی خواتین کو دھوکہ دے دیا ہے۔ انہوں نے کہا، They speak a big game about women empowerment, but when the moment came for implementation of the Nari Shakti Vandan Adhiniyam, the reservation in 2029 itself, then the Congress party and the entire opposition allowed political selfishness to prevail over them. They want to see women merely as a vote banks. They do not want that women should come and actually sit and take seats next to them in Parliament and in the Vidhan Sabha. مرکزی وزیر راجیو رنجن سنگھ نے بل ناکام ہونے پر اپنے تاثرات کا اظہار یوں کیا، پردھان منتری جی نے ایک ایتہاسک قدم اٹھایا اور اس دیش کی آدھی آبادی جو 50% آبادی مہیلاؤں کو ہے ان کو سشکت کرنے کے لیے 33% کا آرکشن ودھان سبھا اور لوک سبھا میں انہوں نے دینے کا پراودھان لے کے بل لائے تھے، اور کانگریس پارٹی اس کو گرا کے خوش ہو رہی ہے۔ بھائی 50% آبادی کے کو نیائے دینے کے پریاس تھے، اس پریاس کو آپ اسفل کر کے خوشی منا رہے ہیں، یہ اتہاس رہا۔ کانگریس پارٹی سب دن ناری شکتی کے سشکتیکرن کے وروध میں رہی۔ اس دوران کانگریس لیڈر پرینکا گاندھی نے نئی دلی میں پارٹی صدر دفتر میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے دعویٰ کیا کہ اپوزیشن نے بی جے پی کی زیر قیادت سرکار کی ملک کا وفاقی ڈھانچہ بدلنے اور جمہوری اداروں کو کمزور کرنے کی کوشش کو ناکام بنا دیا۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج شام 8:30 بجے قوم سے خطاب کریں گے۔ ان کا یہ خطاب پارلیمنٹ اور اسمبلیوں میں خواتین کے ریزرویشن سے متعلق بل پاس نہ ہونے کے تناظر میں اہمیت کا حامل مانا جا رہا ہے۔ مرکزی سرکار نے آج اپنے ملازمین اور پینشنروں کے حق میں 2% مہنگائی بھتے کی واگزاری کو منظوری دی ہے، جو جنوری 2026 سے واجب الادا ہے۔ ایران نے اعلان کیا ہے کہ آبنائے ہرمز تجارتی جہازوں کی آواجائی کے لیے مکمل طور سے کھلا ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ سعید عباس آراغچی نے سوشل میڈیا پوسٹ میں اعلان کیا کہ لبنان میں جنگ بندی کے تناظر میں آبنائے ہرمز کو تجارتی جہاز رانی کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں ایران کے اس فیصلے کا خیر مقدم کیا۔ اس بیچ امریکہ نے 1 ماہ کے لیے روس سے پیٹرولیم مصنوعات کی درآمدگی پر عائد پابندیوں میں نرمی میں توسیع کی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔ آکاشوانی سری نگر سے خبروں کا اگلا بلیٹن 4:20 پر پہاڑی میں نشر ہوگا۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔